जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। रब को पहचानने का मतलब ही यही है कि आप पहले अपने आप को पहचानो। अगर आपके अंदर कोई ऐसी खूबी दरियाफ्त हो गई जिसका कोई सानी ना हो, तो फिर आप ये पहचानें कि ये खूबी किसने बनाई है। पहले आप अपनी ह्यूमन लाइफ से अपने वंडर्स दरियाफ्त करो, और वंडर दरियाफ्त करने के बाद ये देखो कि वो कितना वंडरफुल है जिसने ये वंडर्स बनाए हैं। यहाँ से आपको अल्लाह की पहचान मिलेगी। आप खुद आईना हैं। अगर आप आईना पॉलिश करें तो वो चमकता जाएगा, और फिर अंदर से बनाने वाले की सूरत निकल आएगी। अल्लाह की तलाश आप बाहर से ना करो, इसकी तलाश आपके पास है। जैसे कहते हैं कि भटक रहा था मैं सूदों ज़ियां के सहरा में, तेरे दियार में लाई मुझे तेरी खुशबू। इसके पास जाने का सोचोगे तो फिर उसी की तलाश में चलते जाओगे। तेरी तलाश मुझे मेरे सामने लाई, मैं आईने में जो उतरा तो रूबरू था तू। फिर इंसान कहता है कि हम तो अल्लाह को तलाश करने जा रहे थे, और कहाँ तक पहुंचे? अपने आप तक ही पहुंचे। आपने अपने आप में उतरना है और फिर आप उसके रूबरू हो जाएंगे। तो अल्लाह को जानिए या पहचानने का जहां तक ताल्लुक है वो ये है कि आप अपने आप में उतरें, और जब आप अपने आप में उतरोगे तो फिर ये कहानी समझ आ जाएगी। ये सब बैना है, जैसे आपके सामने आईना हो। आप आईने को देखते हैं, फिर उसके करीब हो जाते हैं और करीब हो जाते हैं, तो फिर आप दोनों एक हो जाते हैं। कौन दोनों? आईने का अक्स और आप। अब कभी ऐसा वाकया हो जाए कि अंदर वाला अक्स बाहर निकल आए तो फिर कमाल ही हो जाता है। ऐसा हो सकता है कि आप अंदर उससे बातें कर रहे हों और वो भी आपसे बातें कर रहा हो, इशारा कर रहा हो। जब आप चुप हो जाएं तो वो आगे से बोल पड़े कि आगे अब क्यों नहीं बोलता, तो फिर तो बात ही और हो जाएगी। ऐसा हो सकता है मसलन आप एक आईने के सामने खड़े होकर बात कर रहे हों, जैसे आप इशारा करते हैं वो भी इशारा करता है। आप आगे हो जाते हैं, वो आगे हो जाता है। आप पीछे हट जाते हैं तो वो भी पीछे हट जाता है। जब आप छुप जाते हैं तो वो भी छुप जाता है, नजर नहीं आता। फिर कहते हैं कि देखें अब वो है कि नहीं है। जब फिर आप आईने में देखते हैं तो वो अंदर मौजूद होता है। फिर आप इससे बातें करते हैं, फिर आप चुप हो जाते हैं, और आप जब चुप हों और वो बोल पड़े और कहे कि आगे बोल, अब क्यों नहीं बोलता, तो ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर से आपके साथ कोई बोलने वाला अंदर से आवाज दे दे कि तू बोल, क्या चाहता है। आपसे तन्हाई में कोई हम कलाम हो जाए, जबकि वहां कोई परिंदा नहीं था, कोई इंसान नहीं था, तो वो कौन था? यहां से रब समझ आना शुरू हो जाता है। तो तन्हाई में वो कौन था जो आपसे हम कलाम हुआ था? वो कौन था जो मेरे साथ हम कलाम हुआ? मेरे सिवा कोई इंसान था ना आस ना पास। इंसान कहता है कि वहां पर मेरे सिवा कोई आदमी ना था, तो वो कौन था जो मुझसे बात कर गया? तो ऐसा होता है
کہ تنہائی میں ایک ایسا مقام آ جائے کہ جب آپ کو تقرب ہو جائے تو جس نے اپنے آپ کو پہچانا اسی نے اپنے رب کو پہچانا۔ تو آپ اپنے آپ کو پہچاننے والے بنو۔ جیسے آپ کی آنکھ کوئی انسانی چہرہ دیکھتی ہے، آپ کو اسی آنکھ کے ذریعے نظر آئے گا اور دل کے اندر احساس پیدا ہوگا، خیال میں اس کی بات آئے گی، اور پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو تنہائی کے اندر آواز بھی آ جائے جسے دور کی آواز کہتے ہیں۔ تو راز یہ ہے کہ دور کی آواز بھی قریب سے آتی ہے۔ آ رہی ہے یہ دور سے آواز، جو ملا خاک میں بنا ہمراز۔ تو جب آپ خاک میں مل جاتے ہیں تو پھر آپ ہمراز بن جاتے ہیں، اور پھر وہ آپ سے بات کرتا ہے۔ یہ خاک وہی ہے جس کو بو تراب سے نسبت ہے۔ تو پہلے آپ اپنے آپ کو پہچانیں، پھر آپ کو بات سمجھ آئے گی کہ آپ کا رب کون ہے۔ رب کا معنی ہے پالنے والا۔ تو آپ اپنے آپ کو پہچانیں کہ آپ کیا ہیں۔ جنہوں نے یہ کہا ہے انہوں نے رب کو پہچان کر بات بتائی ہے، اور یہ پہچان رکھنے والوں نے کہا ہے۔ اس لیے آپ کا اللہ جو ہے یہ آپ کے خیال کا نام ہے۔ اللہ کی ذات ہے تو الگ، لیکن جتنا آپ کا عقیدہ ہے اتنا ہی اللہ ہے، اور عقیدہ آپ کے پاس ہے جیسا کہ خواجہ غلام فرید رحمت اللہ نے فرمایا ہے۔ خلقت کو جیندی گولے، ہر دم فرید دے کولے۔ ایسا دعویٰ خواجہ غلام فرید رکھتے ہیں کہ اللہ تو ہر دم ہمارے ساتھ ہے۔ وہ کون ہے؟ آپ کون ہو؟ کیا دونوں ایک ہیں اور یا دونوں دو ہیں؟ تو یہ بات اپنے آپ کو پہچاننے سے سمجھ آ جاتی ہے۔ اس لیے آپ کی پہچان جو ہے یہ آپ کو آپ کے اللہ کے قریب کر دے گی۔ لہٰذا آپ اپنے آپ کو پہچانیں کہ آپ کو بنانے والے نے کیا بنایا۔ ساری پہچان اسی میں ہے۔ تو اللہ باہر کی بات نہیں ہے بلکہ اندر کی کہانی ہے۔ ہم اپنے آپ میں ہی تجھے ڈھونڈتے رہے، تیرے مسافروں کا سفر گھر میں کٹ گیا۔ تو اس کے مسافر کہیں دور پیدل نہیں جاتے کہ ہم اللہ کی تلاش میں جا رہے ہیں۔ ایک بندہ اللہ کی تلاش میں جا رہا تھا، راستے میں اسے درویش ملا اور پوچھا کہ کدھر چلے ہو؟ کہتا ہے کہ میں اللہ کی تلاش میں جا رہا ہوں۔ تو وہ درویش بولے کہ پیچھے جس کو چھوڑ آئے ہو وہ کون تھا؟ اللہ کسی آگے کا نام نہیں ہے، اللہ پیچھے کا نام بھی ہے۔ جسے آپ چھوڑ آئے ہو وہ بھی اللہ ہی ہے۔ کہتے ہیں کہ جس شہر میں آپ رہتے ہو وہاں بھی اللہ ہے، تو اللہ اس شہر میں بھی ہے جہاں آپ رہ رہے ہیں، اور اس شہر کا نام بھی ہے جہاں آپ جا رہے ہیں۔ بلکہ یہ ساری آپ کے اپنے باطن کی بات ہے۔ اللہ کسی بھاگم دوڑ کی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ کریم ٹھہرنے کی بات ہے۔ اللہ کو سمجھنے کے لیے ٹھہرو اور اپنے آپ میں غوطہ لگاؤ۔ بس باہر جانے والی بات نہیں ہے بلکہ اندر جانے والی بات ہے۔ یہ اندر کا سفر ہے کہ جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔